अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बअद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी क़ुरआनिल मजीद, व इज़ा वक़अल क़ौलु अलैहिम अख़रजना लहुम दाब्बतम मिनल अर्दि तुकल्लिमुहुम अन्नास कानू बिआयातिना ला युक़िनून। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। मेरे अज़ीज़ दोस्तों और भाइयों और मेरी इस्लामी ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह तबारक व तआला की तौफ़ीक़ से मैं ये बताना चाहूँगा क़यामत की 10 बड़ी निशानियों में से एक निशानी दाब्बतुल अर्द, ज़मीन से एक जानवर का निकलना। इस ताल्लुक़ से बहुत सारी रवायतें लोग बयान करते हैं कि दाब्बतुल अर्द जो है वो सफ़ा पहाड़ी से निकलेगा और इस तरह से उसकी ऐसी शक्ल होगी, वैसी सूरत होगी, ऐसे हाथ होंगे, वैसे हाथ होंगे, यानी उसका पूरा हुलिया बताया जाता है। तो आइए हम देखते हैं कि दाब्बतुल अर्द कहाँ से निकलेगा और इस ताल्लुक़ से जो उसकी निशानदही बताई जाती है, उसकी हुलिये के बारे में जो बताया जाता है, क्या वो सनद के एतबार से हदीसें सही हैं, उसकी भी मुख्तसर तौर पर जायज़ा आपके सामने रखेंगे। तो मेरे जिस दोस्तों भाइयों और मेरे इस्लामी ख़वातीन व हज़रात, ये तो हर मुसलमान को जानना चाहिए कि क़यामत की बड़ी 10 निशानियों में से एक निशानी जो दाब्बतुल अर्द, ज़मीन से जानवर का निकलना है। अल्लाह तबारक व तआला इस जानवर को कब निकालेगा, क्यों निकालेगा और ये जानवर कैसा होगा, हर मुसलमान को जानना चाहिए। तो आइए इस बारे में कुरान के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह नमल आयत नंबर 82 में फरमाया, वइज़ा वक़अल क़ौलु अलैहिम अख़रजना लहुम दाब्बतम मिनल अर्द तुकल्लिमुहुम अन्नास कानू बिआयातिना ला युक़िनून। जब उनके ऊपर क़यामत का किया हुआ वादा साबित हो जाएगा, हम ज़मीन से उनके लिए एक जानवर निकालेंगे जो उनसे बातें करता होगा कि लोग हमारी आयतों पर यकीन नहीं करते। यानी इस आयत में इतना ही बताया गया है दाब्बतुल अर्द के बारे में कि हम उसको ज़मीन से निकालेंगे। किस लिए निकालेंगे? इसलिए कि लोग हमारी आयतों पर यकीन नहीं रखते थे, हमारी आयतों का इनकार करते थे, उसको सच्चा नहीं मानते थे। तो यकीन दिलाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ज़मीन से एक जानवर को निकालेगा। किस जगह से निकालेगा, इस बारे में कोई सही हदीस नहीं। इसी तरह से ज़मीन से जानवर निकलने के बारे में कई ज़ईफ़ रवायतें हैं, कई ज़ईफ़ हदीसें हैं, लेकिन इस बारे में कोई सही हदीस नहीं है। इसी तरह से हदीस के अंदर भी ये बताया गया है कि क़यामत की निशानियों में से जो सबसे बड़ी 10 क़यामत की निशानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाई हैं, उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया है कि अल्लाह तबारक व तआला ज़मीन से एक जानवर को निकालेगा जो लोगों से बातें करेगा, और वो क्या बात करेगा उस बारे में भी कोई वजाहत नहीं है। जैसा कि आप देख सकते हैं इस ताल्लुक़ से सही मुस्लिम में हदीस नंबर 2941 है, इसी तरह से 7383 है, और सही बुखारी में हदीस नंबर 6506 है, और सही मुस्लिम में हदीस नंबर 2947 है, 7397 है। इसी तरह से बयान किया जाता है कि दाब्बतुल अर्द के साथ ईसा अलैहिस्सलाम की लकड़ी और सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी होगी। काफिरों के नाक पर लकड़ी से मुहर लगाएगा और मोमिनों के मुंह पर अंगूठी से निशान लगा करके
ان کے منہ کو جو ہے روشن کر دے گا۔ اسی طرح سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت ہے کہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی قیامت کے قریب زمین سے ایک جانور نکلے گا جس کے پاس سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی یعنی مہر اور موسیٰ علیہ السلام کا عصا یعنی چھڑی ہوگی، وہ اس سے یعنی لکیر کھینچ کر کے مومن کے چہرے کو روشن کر دے گا اور انگوٹھی کے ذریعے کافر کی ناک پر مہر لگا دے گا، یہاں تک کہ جب دسترخوان پر اکٹھا ہوں گے کھانا کھانے کے لیے تو ایک دوسرے کو وہ پہچان جائیں گے۔ کافر کہے گا اے مومن مسلمان کو، ایمان والے کو، اور ایمان والا کافر کو کہے گا اے کافر۔ تو اس طریقے سے یہ روایت لوگ بیان بھی کرتے ہیں اور کئی کتب حدیث کے اندر یہ روایت موجود ہے، جیسا کہ سنن ترمذی میں حدیث نمبر 3187 ہے، سنن ابن ماجہ میں حدیث نمبر 4066 ہے، تحفۃ الاسرار کے اندر حدیث نمبر 12202 ہے، اور اسی طرح سے سورہ نمل کی آیت نمبر 82 میں کچھ لوگوں نے تفسیر میں اس حدیث کو بھی لکھا ہوا ہے۔ اسی طرح سے مسند احمد کے اندر حدیث نمبر 2564 ہے، اور مسند احمد میں جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 295 وغیرہ پر دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ روایت جو ہے سند کے اعتبار سے ضعیف ہے۔ اس کی سند میں علی بن زید بن جدان ضعیف راوی ہے اور اوس بن خالد مجہول راوی ہے۔ دیکھیے سلسلۃ الاحادیث ضعیفہ شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ کی حدیث نمبر 1108 پر، اسی طرح سے ضعیف جامع صغیر کے اندر حدیث نمبر 2413 وغیرہ پر۔ تو یہ جو روایت بیان کیا جاتا ہے دابۃ الارض کی زمین سے ایک جانور نکلے گا اور اس کی کیفیت بتائی جاتی ہے، اس کے ہاتھ میں عیسیٰ علیہ السلام کی لکڑی ہوگی، موسیٰ علیہ السلام کی انگوٹھی ہوگی، یہ تمام روایتیں جو ہیں یہ سند کے اعتبار سے ضعیف ہیں، اس میں سے کوئی بھی روایت صحیح نہیں ہے۔ بس ہر ایک مسلمان کو، عورت ہوں یا مرد ہوں، اس بات پر یقین رکھنا چاہیے کہ جو قیامت کی بڑی نشانیاں ہیں 10 نشانیاں، اس میں سے جو بھی پہلے ظاہر ہوگی اس میں سے کچھ نشانی یہ ہے کہ سب سے پہلے سورج مغرب سے طلوع ہوگا، پشچم سے نکلے گا، اور کچھ میں ہے کہ سب سے پہلے ایک دھواں نکلے گا، یا اسی طرح سے دجال کا ظاہر ہونا۔ بہرحال اس میں اختلاف ہے، لیکن جو بھی ان 10 بڑی نشانیوں میں سے جو بھی ایک نشانی ظاہر ہوگی اس کے بعد جلدی جلدی ہر نشانی جو ہے ظاہر ہونا شروع ہو جائے گی۔ تو ہر مسلمان کو چاہیے کہ ہر وقت وہ توبہ کرتا رہے اپنی گناہوں سے اور ایمان پر ثابت قدم رہے، کیونکہ جب پشچم سے سورج نکل جائے گا تو پھر اس کو دیکھنے کے بعد جو لوگ ایمان لائیں گے، اسلام قبول کریں گے، ان کا وہ ایمان، وہ اسلام قبول نہیں کیا جائے گا بلکہ وہ ریجیکٹ رہے گا۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں اور میری اسلامی خواتین و حضرات، دابۃ الارض زمین سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس وقت نکالے گا، وہ لوگوں سے باتیں کرے گا۔ یہ ہر مسلمان کا عقیدہ ہونا چاہیے، اور وہ کیسا ہوگا، کیا باتیں کرے گا، اس بارے میں کوئی وضاحت، کوئی تفصیل، کوئی ڈیٹیل نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مسلمانوں کو قرآن اور صحیح حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔